अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सलमान दुरानी हूँ। देखें जी, कैसा वक्त आ गया है कि पीपल्स पार्टी जैसी छोटी सी जमात ने नून लीग को एक कभी खब्बे मार रही है, कभी सज्जे मार रही है। आज सुबह एक उनके वज़ीर ने, जो कि हुकूमत, पीपल्स पार्टी तो हुकूमत का हिस्सा है ना, सुबह एक वज़ीर बयान देता है कि जी ये जो कल के नताइज आए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसमें जीती है, उसके नतीजे में हमें हुकूमत से अलग हो जाना चाहिए और हमें आम इंतखाबात में चले जाना चाहिए। शाम को पीपल्स पार्टी के इजलास में ये फ़ैसला होता है कि हम हुकूमत के साथ हैं। पंजाब में टोटल गिन के इस पार्टी की 7 नशस्तें हैं, और वो भी किसी खाते में नहीं। वफाक में भी इतनी नहीं है। छोटी सी पार्टी जो सिर्फ एक सिंध के हद तक एक रह जाने वाली पार्टी नून लीग को ऐसे चपेड़े मार रही है, तो नून लीग को फिर अपनी अब बुकत खुद जो है उसकी जितनी औकात रह गई ये समझ आ जानी चाहिए। और नून लीग को ये समझ आ जाना चाहिए कि भाई उनके साथ क्या हो चुका है, और जरदारी अब उन्हें ज़्यादा घसीट रहा है। ये शहबाज शरीफ ने कहा था कि मैं जरदारी को लाहौर की सड़कों पे घसीटूंगा। जरदारी साहब इस वक्त शहबाज शरीफ को पूरे पाकिस्तान की सड़कों पे, इस्लामाबाद की सड़कों पे घसीट रहे हैं। तो मामला उल्टा हो गया। शहबाज शरीफ साहब अब खुद कह रहे होंगे, यार अब मैनू कित्थे फसा दिता है, मैनू कड्डो इस मसले चों। जरदारी साहब कह रहे नहीं, तुसी बैठो, तुसी हुण कित्थे चले हो। तो मामला वाकई ऐसा ही है। लेकिन पीपल्स पार्टी को अगर यहाँ अपनी सियासी तौर पे अपनी बड़ी वैल्यू दिखा रही है, तो पीपल्स पार्टी को चाहिए आए ज़रा पंजाब में, आए ज़रा दूसरे सूबों में, केपी में, सिंध से निकले, बलूचिस्तान से सीटें निकाल के दिखाए। तो जनरल इलेक्शंस, जनरल पॉलिटिक्स पे अगर मैं बात करूं पूरे मुल्क की, तो फिर पीपल्स पार्टी इतनी गैर मुतल्लिका हो चुकी है जिसकी प्रमोशन आजकल एक इदारे और कुछ अनासर और कुछ शख्सियात ने उठाई हुई हैं कि क्या पता जरदारी को बहुत बड़ी तोप चीज़ है। ऐसा नहीं है। लेकिन नून लीग को इन्होंने सही ठीक ठाक उल्लू बनाया हुआ है, और एक तरफ बयान देते हैं कि जी हमें जनरल इलेक्शंस की तरफ जाना चाहिए चूँकि अब इमरान खान जीत गया है। दूसरी तरफ ये बयान देते हैं कि हम हुकूमत के साथ हैं और हुकूमत अपना जो पीरियड है वो पूरा करेगी। ये चीज़ तो चलें उनके साथ हो रही है, लेकिन नून लीग के साथ जनरली बड़ी बुरी हो रही है। एक तो नून लीग अंदर से बहुत टूट फूट का शिकार हो गई, और दूसरा ये जो पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं ये बयानात दे रहे हैं, और ये बड़े दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो चुकी है। सबसे पहले मैं आपको सुनाना चाह रहा हूँ जो आज भांडा फोड़ा है इनके अपने जावेद लतीफ़ ने। जावेद लतीफ़ क्या कह रहे हैं जी, ये ज़रा सुनिए गौर से और देखिए कि इनकी हालत कितनी पतली हुई हुई थी उस वक्त जिस वक्त ये तहरीक अदम एतमाद लाए। किसके कहने पर लाए, क्यों बैठे हुए हैं अब तक, क्या वजह थी कि नून लीग ने इतना बोझ अपने ऊपर डाल दिया, और इतना बोझ कि इनको इस चीज़ का नुकसान जितना हो चुका है, अब ये इनके अंदाजे से भी ज़्यादा नुकसान है कि नून लीग अब इसका अंदाज़ा भी नहीं कर सकती कि वो जितना अपना नुकसान करवा बैठे हैं। नवाज शरीफ ने भी आज इसका एक इख्तराफ़ किया, उसका भी जिक्र करूँगा। सबसे पहले जावेद लतीफ़ सुने क्या कह रहे हैं, उसके बाद इस पर बात करते हैं। मैं सलूट करता हूं इस कौम को। मैं खुश हूं इस बात पे कि कौम ने कल जो किया है, जिंदा कौमें इसी तरह किया करती हैं। जमातों के अंदर अगर अदारों के लोग कंप्रोमाइज होंगे और अगर वो इस तरह जमातों को चलाएंगे तो रद्द अमल इसी तरह आएगा जो कल आया है। हमें लोग कहते थे, डराते थे, दबाव में लाते थे इस बात पे कि अगर फौरी तौर पर अदम एतमाद करके आप हुकूमत में ना आए तो फलां आ जाएगा, फलां बैठ जाएगा किसी चेयर पे। और आज अगर नवाज शरीफ ने सच ना सब कुछ कह दिया, और नवाज शरीफ को अब सारा सच कहना पड़ेगा। शहबाज शरीफ को सब कुछ कह देना चाहिए, और जी हमें तो कान पकड़ के बिठाया था। किसने बिठाया था, क्या मजबूरी थी आप लोगों की कि आप बैठे। इतने कमज़ोर कैलिबर के लोग मैंने ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम देखे, और ये कहते हैं अपने आप को लीडर, और ये लीडरशिप मुल्क संभालेगी जो कि इस्टेब्लिशमेंट के कान से पकड़ के बिठाने पर बैठ गए, और इतनी कमज़ोर लीडरशिप के जिसमें जवाब देने तक की सकत नहीं है। नवाज शरीफ वहाँ बैठ के अब ये बयान दे रहा है कि जी मैं तो शुरू से कह रहा था कि हमें सिस्टम का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, हमें हुकूमत में नहीं बैठना चाहिए, और बल्कि उन्होंने तो ये तजवीज़ दी थी कि जी फ़ौरन जनरल इलेक्शंस करवा दिए जाएं। यार अब इस
دانست پہ بندہ کیا کہے، اس عقل پہ قربان نہ جائے تو کیا کرے. اور اوپر سے بیٹی بھی انہوں نے اتنی ارستو پائی ہے. کل انہوں نے شکست تسلیم کی اور آج عمران خان پہ دوبارہ حملے شروع کر دیے ہے کہ جی الیکشن کمشنر کو تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم وہاں اس کو دے رہے ہو، دھمکیاں دے رہے ہو اور اس کا مطالبہ کر رہے ہو استعفے کا. خیر، عمران خان صاحب نے آج بڑی تگڑی جو ہے وہ خطاب کیا عوام کے ساتھ. انہوں نے آتے ہی شکریہ ادا کیا عوام کا. ڈیفینیٹلی عوام تو اس وقت خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. دوسرا، انہوں نے الیکشن کمشنر جو کہ صاف ظاہر ہے کہ وہ کس کی ملازمت کر رہا ہے، اس کے استعفے کا مطالبہ کیا اور بڑا ویلڈ ہے، بالکل ٹھیک ہے کہ جو شخص اپنی ڈیوٹیز نہیں انجام دے سکتا ایک پاکستان کے ایک بہت اہم ادارے کے سربراہ ہونے کے ناطے وہ کسی کی ملازمت اختیار کر لیتا ہے، تو اس شخص کو یا تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے اور استعفیٰ دے کے چلے جانا چاہیے. کیونکہ یہ تمہارے باپ کا ادارہ نہیں ہے اور یہ تمہارے باپ کا ملک نہیں ہے کہ یہاں پہ تمہاری بادشاہت چلے گی اور تم ملازمت کرو کسی خاندان کی اور تم بیٹھے رہو ایک عوامی عہدے کے اوپر. اور یہ ایسا نہیں چلے گا. عمران خان صاحب نے پہلے تو اس کے استعفے کا مطالبہ کیا اور پھر جنرل الیکشنز کی جانب جانے کا عندیہ دیا، جو کہ میرا گیس ہے اگلے ایک ہفتے یا 10 دن کے اندر یہ معاملات جو ہیں وہ طے پا جائیں گے کہ کس طرح سے معاملات آگے بڑھنے ہیں. یہ جو اپوزیشن ہے، اتحادی اس وقت جو بنے ہوئے ہیں گورنمنٹ کے، یہ ایک ایک کر کے اب ان سے علیحدگی کا اعلان کریں گے. ایم کیو ایم تو 23 سے 25 تاریخ کے بیچ میں الگ ہو جائے گی. پیپلز پارٹی کی اپنی کیا اوقات ہے، وہ ساتھ رہے بھی تو حکومت جو ہے وہ ڈیزالو ہو جائے گی. ایک ہفتے کی دیر ہے، بس یہ 22 کو الیکشن ہو لینے دیں پنجاب کا. اس کے بعد جو ملکی سیاسی سینیریو ہے وہ بالکل مختلف اور بالکل الگ ہونے جا رہا ہے. اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں ایک بیان سے آپ کو تھوڑا سمجھانا چاہوں گا کہ آئی ایم ایف نے آج ایک بڑا امپورٹنٹ بیان دیا جس سے چیز آپ سمجھ جائیں گے کہ آگے سینیریو ہونے کیا جا رہا ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ جی جو مجوزہ آگے سیٹ اپ بنے گا، انٹرم سیٹ اپ، ہم اس سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں اور ہمیں اس چیز پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. سمجھیے گا اس بات کو. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ یہ جو آئندہ آنے والا انٹرم سیٹ اپ ہے، جو انٹرم گورنمنٹ ہوگی اس حکومت کے بعد جو بننے جا رہی ہے جس نے الیکشن کرانے ہیں، اس کے ساتھ مذاکرات کرنے میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. بھائی آئی ایم ایف سے کس نے پوچھا ہے؟ آئی ایم ایف سے کسی نے پوچھا ہے تو آئی ایم ایف نے جواب دیا ہے نا. تو آئی ایم ایف سے جس نے پوچھا ہے اس کا تعلق پاکستان سے ہوگا، اور پاکستان میں جن شخصیات اور اداروں کے پاس فیصلہ سازی کی قوت ہے، ڈیفینیٹلی انہوں نے آئی ایم ایف کو اپروچ کیا ہوگا. اس کے بعد ہی جو ہے وہ آگے سے رپلائی آیا ہے. آپ مجھ سے کچھ سوال کریں گے تو میں آپ کو کسی چیز کی وضاحت دوں گا یا جواب دوں گا. تو آئی ایم ایف سے کچھ مقتدرہ نے کیا ہوگا جس کے بعد جو ہے ان کا ریئیکشن آیا سامنے. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اب مقتدرہ چاہ رہے ہیں کہ اگلے ایک ہفتے یا 10 دن میں ان کا موڈ بن رہا ہے یا اگلے ایک مہینے میں یہ تمام چیزیں سیٹل ہو سکیں. لیکن زیادہ تر جو ہے وہ امکانات یہی ہیں کہ 22 تاریخ کے بعد، مطلب کہ اب سے ٹھیک 4 دن بعد معاملات کسی نہ کسی طرف آگے بڑھتے نظر آئیں گے. نہیں تو پھر عمران خان ہے اور عمران خان صاحب کا لانگ مارچ ہے، اور دیکھتے ہیں پھر وقت کیا طے کرتا ہے، کس طرح طے کرتا ہے، اور کیا یہ شرافت کی زبان مانتے ہیں، سمجھتے ہیں. نہیں سمجھتے تو پھر وقت طے کرے گا، عوام طے کرے گی کہ ان کے ساتھ کیا ہونا ہے. تو اب تک کے لیے اس وی لاگ میں آپ کو اتنا ہی بتا سکتا ہوں. آگے جو کی اپڈیٹس ہوں گی، جو میرے تجزیات ہوں گے، جو کہ انفارمیشن کی بنیاد پر جو جیسے جیسے ہوگا میں آپ کو انفارم رکھوں گا. اس کے لیے آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ ایزی ہو کمیونیکیشن کے لیے. اپنے پاکستان کا، اپنے آس پاس سب کا بہت خیال رکھیے گا. ایک بار دوبارہ مبارکباد قبول کیجیے. شکریہ.